अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के हवाले से जजेस इख्तिलाफात और फिर सुप्रीम कोर्ट में कल बड़ा फैसला मुतवक्के है। बात करते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस सीनियरिटी लिस्ट के बाद जो इख्तिलाफात मंजरियाम पे आए हैं, जो इख्तिलाफात बढ़ चढ़कर मीडिया की जीनत बनी है, उन तमाम चीजों पर बात करेंगे। फिर अदालती महाज हो या मीडिया का महाज हो, उस पर ये चीजें बड़े सरगर्म है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजेस बाहर से लाए गए और स्पेशली उसमें 5 जज ऐसे थे। पहले 6 जजेस थे जिन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ चार्जशीट किया था। फिर उन 6 में से एक जज साहब को कहीं ना कहीं जो कुछ कंफर्म नहीं है, बट उन्हें कहीं यकीन दहानी करवाई गई है कि हम आपको आईनी बेंच का सरबराह बनाएंगे। तो वो जज साहब जो है वो 6 में से वो एक ने अपने रास्ते अलग कर लिए, राही जुदा कर लिए, और जो नया एक सेटअप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया जस्टिस डोगर की सरबराही में, वहां पे उन्होंने अपने जो ताल्लुकात थे, मामलात थे, वो नजदीक और करीब कर लिए। लेकिन जो 5 जजेस थे, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक और जस्टिस मैडम सुमन रफत इम्तियाज, ये 5 जजेस थे जिन्होंने पहले साबिक चीफ जस्टिस आमिर फारूक को भी कहा था कि सीनियरिटी लिस्ट को ना छेड़े, रूल्स इस तरह नहीं है। लेकिन चूंकि आमिर फारूक साहब ने सुप्रीम कोर्ट जाना था, उनको बताया गया था कि आपने सुप्रीम कोर्ट आना है, तो जो हम कहेंगे वो आपने करना है। वो फिर वही हुआ कि लाहौर हाईकोर्ट के 15वें नंबर के जज को इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाके चीफ जस्टिस बनाया गया, कायम मुकाम चीफ जस्टिस। अभी वो कंफर्म नहीं है, लेकिन जो हमारे सोर्सेज है वो अभी तकरीबन इसी महीने ये जो कायम मुकाम चीफ जस्टिस है वो कंफर्म हो जाएंगे। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब ये मामला शुरू हुआ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने एक रिप्रेजेंटेशन तैयार करके उस वक्त की चीफ जस्टिस आमिर फारूक को भिजवाए और उन्होंने उस रिप्रेजेंटेशन को मुस्तरद किया। उसके बाद उन 5 जजेस ने उसी रिप्रेजेंटेशन को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया, और इसकी जो मुनीर मलिक और बैरिस्टर सलाहुद्दीन के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वही 5 जजेस ने यह चैलेंज किया। अब सिर्फ जजेस ने ही नहीं बल्कि तकरीबन 7 पिटिशंस इस एक मामले पर आई हैं, और वो एक है राजा मुफसिद नवाज खान साहब, उन्होंने इस मामले को चैलेंज किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के नाम से है, लेकिन ये चूंकि 5 जजेस हैं हाई कोर्ट की, तो ये 5 जजेस ने ये चैलेंज किया। इसके साथ साथ इमरान अहमद खान नियाजी ने भी जो चीफ जस्टिस सरफराज डोगर है उनकी तैनाती को चैलेंज किया है, सीनियरिटी लिस्ट को चैलेंज किया है। इसके साथ लाहौर हाई कोर्ट बार, लाहौर बार एसोसिएशन और कराची बार एसोसिएशन ने भी इस मामले को चैलेंज कर रखा है। अब सुप्रीम कोर्ट ने पता नहीं बड़ी देर कर दी, मेहरबा आते आते आखिर में सुप्रीम कोर्ट ने इन अपीलों को समाअत के लिए मुकर्रर किया। एक स्पेशल बेंच भी बनाया गया, 5 रुकनी बेंच है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, जस्टिस सलाहुद्दीन पवार और जस्टिस शकील अहमद की सरबराही में एक बेंच, 5 रुकनी बेंच बनाया गया। अब ये जो बेंच बनाया गया है, इससे बड़ा वाज़ेह नजर आ रहा है कि ये कौन से जजेस है, इनका जो मैन किस तरफ डिस्क्लोज हो चुके हैं। लेकिन चलिए देखते हैं कि इन जजेस का फैसला क्या आता है। बट बड़ा अहम फैसला, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो हाई कोर्ट बार के सालाना इंतखाबात हुए थे 2025-26, उसमें 2 ग्रुप्स थे। एक ग्रुप हारून रशीद और आजम नजीर तारड़ ग्रुप, और दूसरे ग्रुप को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हामिद खान ग्रुप ने सपोर्ट किया था। हुआ यह कि जिसको पीटीआई ने सपोर्ट किया था उनके सदर सैयद वाजिद अली गिलानी जीत गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर। बाकी टोटल जो काबीना के सीट्स थे, नशिस्त थे, वो तमाम हारून रशीद और आजम नजीर तारड़ ग्रुप ने जीत लिए। फिर हुआ ये कि जब ये इन्होंने इंतखाबात के बाद यानी कि कामयाबी के बाद जस्टिस डोगर के साथ इनकी जब खुफिया मुलाकात हुई, तो इनकी जो पॉलिसियां हैं, जो चीजें हैं, वो तकरीबन और यहां होने लगी थी। लेकिन फिर कुछ ये भी हुआ कि गुज़श्ता रोज वफाकी वज़ीर कानून आजम नजीर तारड़ के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की एक मुलाकात हुई, और उस मुलाकात में ज़राए के मुताबिक उस मुलाकात में डिसाइड कर लिया गया कि कल जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार में जो लास्ट की आदत थी, जिसके सदारत जो है वो रियासत अली आजाद कर रहे थे, उन्होंने भी इस मामले को चैलेंज किया था। एक पिटिशन फाइल की थी सुप्रीम कोर्ट में 5 जजेस के हवाले से, और जस्टिस डोगर और दीगर जो जजेस थी तैनाती या उनकी सीनियरिटी लिस्ट को चैलेंज किया था। अब गुज़श्ता रोज जो मीटिंग हुई है वजीर कानून के साथ, उसमें तकरीबन जो सोर्सेज है उन्होंने ये कहा
کہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی جو موجودہ قیادت ہے وہ ججز کی جو جسٹس ڈوگر کی سینیارٹی یا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کے ساتھ جو سابق بار قیادت کھڑی تھی، نئی بار قیادت جو ہے وہ انہوں نے اپنی درخواست واپس لیں گے۔ اور سب سے بڑھ کر جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے۔ ایک جج شاید خود دلائل دیں گے اور یہ ان کا متفقہ طور پہ یہ فیصلہ ہے کہ جسٹس بابر ستار ان تمام 5 ججز کی نمائندگی کریں گے۔ جسٹس صلاح الدین اور جسٹس بیرسٹر صلاح الدین اور منیر ملک اس کے ساتھ ہوں گے، لیکن جسٹس بابر ستار جو ہے وہ دلائل دیں گے اور دیگر جو ججز ہیں وہ بھی کل اس سماعت میں پیش ہوں گے۔ یہ ذرائع کے مطابق یہ خبر آئی ہے۔ انٹرسٹنگ بات کہ کل کا جو سماعت ہے انتہائی اہم سماعت ہونی ہے، لیکن آئندہ 24 گھنٹے انتہائی اہم ہے۔ کیا جسٹس ڈوگر کی تعیناتی سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ کس حق میں آئے گا؟ کیا ہائی کورٹ کے 5 ججز جو ہے وہ اپنا جنگ جیت پائیں گے یا نہیں، یا اسٹیبلشمنٹ اور اعظم نذیر تارڑ کے اشاروں پہ جوڈیشری جو ہے وہ ناشتی رہے گی؟ جسٹس ڈوگر ہو، جسٹس آصف ہو یا جسٹس سمرو ہو، اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ ہی نہیں دیگر ہائی کورٹس کا بھی پھر یہی حال ہوگا۔ کہیں سے بھی مرضی کا بندہ اٹھا کے لے آئیں اور پھر مرضی کے فیصلے کرے، پھر نہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری رہے گی، نہ خود مختار اور آزاد عدلیہ رہے گی، اور نہ پھر انصاف اور آئین اور قانون کی بات رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے کچھ واقعات کی بھی بات کی کہ جب سے یہ جسٹس ڈوگر اسلام آباد ہائی کورٹ آئے تو تنازعات جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو چکے ہیں۔ پہلا یہ تھا کہ عمران خان سے ملاقاتوں سے حوالے سے مشال اعظم پی ٹی آئی کی خاتون رہنما ہے، انہوں نے توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی تھی سپرڈنٹ اڈیالہ کے خلاف۔ پھر وہ جسٹس سردار اعجاز اسحاق اس کیس کو سن رہے تھے کہ سپرڈنٹ اڈیالہ نے پروسیکیوٹر نوید ملک کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک سی ایم متفرق درخواست دائر کر دی، اور اس پہ جو قائم مقام چیف جسٹس ہے اس نے ایک لارجر بینچ بنایا۔ تمام کیسز جن کے فیصلے بھی ہو چکے تھے، جو پینڈنگ بھی تھے، وہ بغیر جج کے کنسنٹ کے وہ اٹھا کے اپنے سامنے رکھے، اور پھر وہاں پہ سارے جو ہے نا ایک ہیئرنگ میں نوٹس کر کے اور دوسرے میں کہا کہ اچھا جی یہ اس کو چھوڑ دے، بس عمران خان سے ملاقات ہوگی لیکن میڈیا پہ بات نہیں ہوگی۔ وہاں سے ججز جو ہے وہ انہوں نے بینچز تبدیلی کا یہ معاملہ مزید شدت اختیار کر گیا۔ اس کے بعد جسٹس بابر ستار صاحب انہوں نے ایک ٹیکس میٹر کا کیس تھا اس کو سننے سے انکار کیا تھا، اور چیف جسٹس نے وہی کیس زبردستی ان کے سامنے پھر رکھا۔ اسی پہ بھی جسٹس بابر ستار نے پھر ایک ججمنٹ جاری کیا، اور اس پہ بھی انہوں نے اختیارات کے حوالے سے قائم مقام چیف جسٹس کے اختیارات پر سوالات اٹھا دیے۔ یہ کیسز ابھی چل ہی رہے تھے کہ ایک اور کیس سامنے آ گیا تھا، ایک ججز ٹریبیونل بن چکا تھا، اور اس ججز ٹریبیونل کی ڈی نوٹیفائی کرنے کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں تھا، اور ایک نیا نوٹیفیکیشن صدر مملکت نے جاری کیا قائم مقام چیف جسٹس کے کہنے پہ، اور ایک نئے جو ججز جو یہاں پہ ٹرانسفر ہوئے تھے ان ججز کے اوپر جو ہے انہوں نے ایک نیا بینچ بنایا، ایک نیا ججز ٹریبیونل بینچ بنایا۔ جو پرانا بینچ تھا انہوں نے ایک ججمنٹ جاری کی 9 صفحات پر، اور اسی پہ صدر پاکستان کی جو نوٹیفیکیشن تھا اس کو سسپینڈ کیا۔ پھر اس کو ڈیپوٹیشن پر آئے 23 ججز نے چیلنج کیا، اور اس پہ سنگل رکنی بینچ نے اب ہیئرنگ کی۔ اچھا یہ بھی معاملہ چلتا رہا کہ یہاں پہ ایک اسلام آباد میں پولیس کوٹا سسٹم کا کیس تھا، جو لارجر بینچ تھا وہ کیس اٹھا کے تو سنگل میں ڈال دیا، اور سنگل کے بینچ ڈبل میں جاتے ہیں، ڈویژن بینچ میں ڈویژن بینچ کیسز میں جاتے سنگل۔ تو اس پہ جسٹس کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق کی جانب سے 11 صفحات پر بھی ایک تفصیلی اور تحریری فیصلہ سامنے آ گیا تھا۔ تو یہ تمام معاملات ایسے ہیں کہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک قائم مقام جو دوسرے ہائی کورٹ کے 15ویں نمبر کا جج ہے اس کو لانا، پھر ان کو سینئر پیونی جج بنانا، پھر ان کو جو ہے وہ قائم مقام چیف جسٹس بنانا۔ اسی کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو معاملات شروع ہو گئے، جو اختلافات شروع ہو گئے، وہ ابھی تھمے نہیں، وہ ابھی مکے نہیں۔ اور پھر ایک اور معاملہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار جو پاکستان کے بڑے فیمس بار ہے، بڑا اسٹرانگ بار ہوا کرتے رہے، لیکن انہوں نے اب اعظم نذیر تارڑ کے اشاروں پہ ناچنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ کل یہ کبھی امکان ہے کہ وہ اپنا درخواست جو ہے وہ واپس لیں گے۔ تو کل اس کیس میں جو اہم ترین پیش رفت ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔